छुट्टी नहीं मिल सकती तो वो अपने ऑफिस भी जाएगी, कोई गुनाह नहीं है उस पर। और बाजार से सौदा लेने के लिए लेकर देने वाला कोई नहीं है तो गैर महरम है जिससे सौदा खरीद रही है, उससे जाके सौदा भी खरीद सकती है। तन्हाई में नहीं मिल सकती, अलग नहीं मिल सकती, ये लाज़िम। फैशन नहीं कर सकती, इसका ख्याल रखा है। लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि वो बालों को बखेर के रहे, चली बती बनते नहीं संवर के, लेकिन मेकअप नहीं कर सकती। हाँ, आजकल तो वो सैड मेकअप भी निकल आया सुना, नहीं वो मेकअप की भी इजाजत नहीं है। सैड मेकअप होता है जी, वो कहीं कोई मर जाए तो वहां पे चेहरा ऐसा लेके जाए पता चले उसे बड़ा ही अफसोस है। इसका बकायदा फन है। और पहले मैं सुनता था कि लड़कियां जाती हैं दुल्हन बनने के लिए ब्यूटी पार्लर, और तो दुल्हने पता नहीं जाती हैं कि नहीं, वो सहेलियों से करवा लेती हैं, लड़के जरूर जाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि मिलाद कराना बिदअत है, लेकिन कोई ऐसी दलील कुरान से कि हम लोग भी कायल कर सकें, क्योंकि हम दर्स देते हैं। ये मौलवी साहब से पूछा करें, से ही बता सकेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन की खुशी मनाना हर मोमिन का ईमान है। ये खुशी मनाने के लिए कोई कदगन नहीं लगाई जा सकती, ना मना किया जा सकता, ना समझाया जा सकता। खुशी अब मनानी किस तरह? अल्लाह के रसूल ने कहा, मैं अखलाक की तकमील के लिए और आलाते मौसीकी को तोड़ने के लिए भेजा गया हूं, और हम उस दिन बद अखलाकियां करके औरतों और मर्दों के इख्तलाफ के साथ बाजारों के अंदर मौसीकी बजा के, और बेशक ना गाने गाएं, उसके नाम की ही माला जपते हों, मौसीकियां बजा के जो मौसीकी को तोड़ने आया था, तो इससे यकीनन अल्लाह नाराज। खुशी मनाने का जो फितरी अंदाज है, खाने पकाए हैं, बेशक खुद ही खा जाए। घर में कोई तकरीब करते हैं ना, खुद ही खा जाते हैं ना, या रिश्तेदार और ज्यादा पैसे, रिश्तेदारों को बुला लें, और ज्यादा पैसे हैं तो साथ गुरबा को भी शामिल कर लें, उनके यहाँ तोहफे भेज दें। कोई नेकी का भी काम करके सजदा करके रब के हुजूर खुशी मनाइए, ये मुबारक हो आपको, और जितने इश्क के साथ करेंगे इतने आपके दर्जात बढ़ेंगे। ये कलमा जो बिदअत है, हमारा टाइम खत्म हो गया, इसके ऊपर मैं जब सूरह फातिहा पढ़ाऊंगा मैं उस दिन बताऊंगा कि ये बिदअत है क्या। हमने बिदअत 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 करके सबको अपने आप से काटना शुरू किया, वो उसे कहता है बिदअती, वो उसे कहता है बिदअती। ये बिदअत होती क्या है, हम इसको पढ़ेंगे और फिर देखेंगे कि किसी को बिदअती कहने की इजाजत है। कल ही हमने पढ़ा था ना, फासिक कहने की इजाजत है, तो बिदअती कहने की गाली नहीं है। किसी को कहने की कोई अपने बारे में जरूर देखो, तुम तो नहीं बिदअत करने लगे। ये हमारे पास मिनट है 3-4 नहीं, मिनट होते तो मैं आज भी इसको करता, क्योंकि आज सवाल आया है। लेकिन अब मैं सूरह फातिहा वाले दिन इसे मौखर करता हूँ, उस दिन मैं बताऊंगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह कुरान को हमारे दिल की बहार बना दे, अल्लाह कुरान को हमारे दिल की बहार बना दे, दिल का सुरूर बना दे, आंखों का नूर बना दे, गमों का मुदावा बना दे। या अल्लाह घरों के अंदर बड़े दुख, या अल्लाह मेरी उम्मत बड़ी दुखी, या अल्लाह कुरान को हमारे दुखों का मुदावा बना दे, या अल्लाह कुरान को हमारे दुखों का मुदावा बना दे, या अल्लाह इसे हमारे गमों का इलाज बना दे, या अल्लाह कुरान हकीम को हमारा साथी बना दे, लम्हात का साथी, सोच का साथी,
یا اللہ ساری زندگی کا ساتھی بنا، یا اللہ لمحات کا ساتھی، سوچ کا ساتھی، یا اللہ اسے ساری زندگی کا ساتھی بنا دے۔ یا اللہ قرآن حکیم کو ہمارے لیے شفا بنا دے، یہ ہماری بیماریوں کا علاج کر دے، جسمانی بیماریوں کا بھی اور روحانی بیماریوں کا، اندرونی بیماریوں کا بھی اور بیرونی بیماریوں کا۔ اے اللہ قرآن حکیم کو ہمارے لیے شفاعت کرنے والا بنا، قرآن حکیم ہمارے بارے میں سفارش کر دے۔ کہ یہ قرآن سے تعلق رکھتے تھے، یا اللہ یہ قرآن کو پڑھتے تھے، جتنا پڑھ لیتے تھے اس پر عمل بھی کرتے تھے، یا اللہ قرآن حکیم کی اس سفارش کے مصداق ہماری عملی زندگیوں کو بنا دے۔ یا اللہ قرآن حکیم کی اس دعا کو ہمارے حق میں قبول فرما لے۔ اے اللہ آپ بڑے رحیم ہیں، اے اللہ آپ بڑے کریم ہیں، اے اللہ آپ کا نام غفار ہے، یا اللہ آپ کا نام ستار ہے۔ آپ نے کہا کہ میرے ناموں کا واسطہ دے کر مجھے پکارو۔ اے ستار ہم تیرے ناموں کا واسطہ دے کر پکارتے ہیں، ہمارے عیبوں پہ پردے ڈال دے۔ یا اللہ آخرت کے اندر ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال دینا۔ یہ بہن جس کا آج کھاتا ہے اس کے شوہر نامدار تیرے پاس پہنچ گئے، یا اللہ بڑی رسوائی ہوگی اس کے عیبوں پہ، وہاں پردہ ڈال دینا۔ یا رحیم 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 آپ رحم کرنے والے، اے غفور آپ معاف کرنے والے ہیں، ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دیجئے۔ اور یہ جو صاحب آپ کے پاس آ گئے ہیں ہماری بہن کے شوہر، یا اللہ ان کی ساری غلطیوں کو معاف فرما دیجئے، جو انہیں دانستہ کی ہیں اور غیر دانستہ کی ہیں، یا اللہ ان کی سب غلطیوں کو معاف فرما دیجئے۔ اے رحیم ان پر رحم فرمائیے، ان کی قبر کو وسیع کر دیجئے۔ اے اللہ ان کے گناہوں کو دھو ڈالیے جس طرح سفید چادر پر سے داغ دھوئے جاتے۔ یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیجئے۔ اے پروردگار عالم ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیجئے، ان سے راضی ہو جائیے، انہیں اعلیٰ علیین کے اندر جگہ دیجئے۔ اے رحیم رحیم آپ رحم کرنے والے، ہماری بہن کو صبر دیجئے، اس کے لیے جو مشکلات ہیں اللہ ان مشکلات کو دور کر دیجئے، یا اللہ ان کی ساری مشکلات کو دور کر دیجئے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب گھر کا سربراہ نہ رہے تو بہت مشکلات آ جاتی ہیں۔ اے پروردگار عالم لیکن آپ تو موجود ہیں، آپ ہی کفیل ہیں، آپ ہی وکیل ہیں، آپ ہی ساتھی ہیں، یا اللہ خود اہتمام فرما دیجئے، یا اللہ ان کی مشکلات کا خود حل فرما دیجئے۔ وصلی اللہ تعالی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔